شان روان دي د مکې مکرمې کافرانو دوی ټول مال تجارت اخیستی دی اوس هغه تجارت کوي د مکې سردارانو ټول تجارت پیسې مال سره دي صوفیان سره دي تاسو یې ګوښلي شئ صاحب کې نو پولیس سره لګي هغه بدل اوس وایي बैर रूहा जहाँ से 70 अम्बिया अलैहिस्सलाम ने किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस कुएं का पानी पिया है। कुआं नजर नहीं आ रहा। ये पानी इंशाल्लाह क़यामत तक ख़त्म नहीं होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी जब दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे तो इसी कुएं से आकर